बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए कमो बेश 1,24,000 अनबिया अलैहिस्सलाम मबऊस फरमाए। उन्हीं में से बहुत सारे ऐसे अनबिया अलैहिस्सलाम हैं जिनका जिक्र हम कुरान पाक और दीगर किताबों में सुन चुके हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे अनबिया अलैहिस्सलाम हैं जिनके बारे में हम नहीं जानते और शायद हम उनके नाम से भी वाकिफ़ नहीं हैं। आज की वीडियो में हम आपको जिन अनबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बताएंगे, शायद उनके बारे में आपने पहले ना सुना हो। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत शाया बिन अमसिया अलैहिस्सलाम, हज़रत अरमिया बिन हल्के अलैहिस्सलाम, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में। तो आइए सबसे पहले जिक्र करते हैं हज़रत शाया बिन अमसिया अलैहिस्सलाम के बारे में। इमाम मुहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि आपका ज़माना हज़रत ज़िक्रिया और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम से पहले का है। आपने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत की खुशखबरी दी थी। आपके ज़माने में बैतुल मुक़द्दस के इलाके में हिज़किय्याह बनी इसराइल का बादशाह था। वो हज़रत शाया अलैहिस्सलाम की हिदायत पर पूरी तरह अमल करता था। उस वक्त बनी इसराइल के हालात दगुरगू थे। बादशाह के पाँव में फोड़ा निकल आया, जबकि बाबुल का बादशाह सेनारेब 6 लाख की फ़ौज के साथ बैतुल मुक़द्दस की तरफ पेशकदमी कर रहा था। लोग बहुत परेशान थे। बादशाह ने हज़रत शाया अलैहिस्सलाम से पूछा, अल्लाह ताला ने आपकी तरफ सखारेब की फ़ौजों के बारे में क्या वही नाजिल फरमाई है? आपने फरमाया, अभी कोई वही नाजिल नहीं हुई। आखिर वही नाजिल हुई कि हिज़किय्याह बादशाह से कह दीजिए कि किसी को अपना कायम मुकाम नामज़द कर दे, क्योंकि उसकी मौत का वक्त करीब है। जब आपने बादशाह को अल्लाह का ये पैगाम दिया तो बादशाह किबला रुख होकर नमाज, दुआ और गिरिया उजारी में मशगूल हो गया। उसने इखलास, तवक्कुल और सब्र का दामन पकड़ा और दुआ की, या अल्लाह, ऐ सब मालिकों के मालिक, सब माबूदों के माबूद, या रहमान या रहीम, ऐ वो ज़ात जो नींद और ऊँट से पाक है, मेरे आमाल पर और बनी इसराइल में इंसाफ के साथ हुकूमत करने पर नज़र फरमा। ये सब तेरी तौफीक से हुआ है। तू ये बात मुझसे ज़्यादा जानता है। मेरा ज़ाहिर व बातिन तेरे लिए है। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल की, रहमत फरमाई और हज़रत शाया अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाजिल फरमाई कि उसे खुशखबरी दे दें कि अल्लाह ने उसकी गिरिया जारी पर रहम फरमाया और उसकी मौत को 15 साल के लिए मौखर फरमा दिया है और उसे उसके दुश्मन सखारेब से निजात दे दी है। जो ही शाया अलैहिस्सलाम ने उसे ये खुशखबरी सुनाई, उसकी बीमारी दूर हो गई, तमाम गम व फ़िक्र दूर हो गए। वो अल्लाह के आगे सजदारेज हो गया। उसने सजदे में ये अल्फाज कहे, या अल्लाह, तू ही जिसे चाहता है हुकूमत देता है और जिससे चाहता है छीन लेता है। तू जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है। तू ज़ाहिर और पोशीदा से बाखबर है। तू ही अव्वल व आखिर है। तू ही ज़ाहिर व बातिन है। तू ही रहम फरमाता है और लाचारों की दुआ कबूल करता है। जब उसने सजदे से सर उठाया तो अल्लाह ताला ने शाया अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाजिल फरमाई कि बादशाह को हुक्म दें कि वो इंजीर का पानी निकाल कर अपने ज़ख्म पर लगाए, उसे शिफा हासिल हो जाएगी। उसने इस हिदायत के मुताबिक अमल किया तो उसे शिफा हो गई। अल्लाह ताला ने सखारेब के लश्कर पर मौत मुसल्लत कर दी, चुनाचे वो सब हलाक हो गए। सिर्फ सखारेब और उसके 5 साथी बाकी बचे, जिनमें से एक बख्त नसर था। बनी इसराइल के बादशाह ने सिपाही भेजकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया, उनकी गर्दनों में तौक डालकर शहर में घुमाया। इसी तरह 70 दिन उन्हें जलील किया। उन कैदियों को रोज़ाना जौ की 2-2 रोटियां दी जाती थीं, फिर उन्हें जेल में डाल दिया। शाया अलैहिस्सलाम ने वही के मुताबिक बादशाह से कहा कि उन्हें उनके वतन भेज दे ताकि वो अपनी कौम को जाकर बताएं कि उन पर क्या गुजरी। जब वो अपने वतन पहुँचे तो सखारेब ने अपनी कौम को जमा करके तमाम सूरत हाल बयान की। उसके काहिनों और साहिरों ने कहा, हमने आपको उनके रब की और उनके नबियों की शान बताई थी, लेकिन आपने हमारी बात ना मानी। इस उम्मत को अल्लाह की मदद हासिल है, कोई उनका मुकाबला नहीं कर सकता। इस वाक़े के 7 साल बाद सखारेब मर गया। इमाम इब्न इसहाक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जब बनी इसराइल का बादशाह हिज़किय्याह मर गया तो उनके हालात ख़राब हो गए और उनमें बुराइयां ज़्यादा फैल गईं। अल्लाह ताला ने शाया अलैहिस्सलाम को वही की तो आपने अपनी कौम को वाज़ो नसीहत की और अल्लाह के अजाब से डराया। जो ही आपने वाज ख़त्म किया, वो लोग आप पर हमलावर हो गए और आपको शहीद करने का इरादा कर लिया। आप भाग गए
آپ ایک درخت کے پاس پہنچے تو وہ پھٹ گیا، آپ اس کے اندر داخل ہو گئے۔ شیطان نے جلدی سے کپڑے کا کنارہ پکڑ لیا۔ جب درخت کے پھٹے ہوئے حصے نے مل کر نبی کو چھپایا تو کپڑے کا وہ کنارہ باہر رہ گیا۔ لوگوں نے دیکھا تو فوراً آرا لے آئے اور درخت کو چیر دیا۔ اس کے ساتھ حضرت شاہ علیہ السلام کا جسم مبارک بھی 2 ٹکڑے ہو گیا اور آپ شہید ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آئیے دوستو اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت ارمیہ بن حلقیہ علیہ السلام کا۔ حافظ ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بعض روایات میں مذکور ہے کہ جب حضرت عیہ علیہ السلام کو شہید کیا گیا تو آپ کا خون مسلسل ابل ابل کر دمشق کی زمین پر گرتا رہا اور بند نہ ہوا۔ اس وقت ارمیہ علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا، اے خون، تو نے لوگوں کو آزمائش میں ڈال رکھا ہے، اب بند ہو جا۔ چنانچہ وہ رک گیا اور زمین میں جذب ہو کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، یا رب، تیرا کون سا بندہ تجھے سب سے زیادہ پیارا ہے؟ اللہ نے فرمایا، جو لوگ مجھے زیادہ یاد کرتے ہیں، جو مخلوق کی یاد بھلا کر میری یاد میں مشغول ہو جاتے ہیں، جن کے دل میں فنا کا خیال نہیں آتا اور وہ بقا کے بارے میں بھی نہیں سوچتے، جب انہیں دنیا کا عیش میسر ہو تو وہ خوش نہیں ہوتے، جب ان سے دنیا کا عیش و عشرت لے لیا جائے تو خوش ہوتے ہیں، یہی لوگ ہیں جنہیں میں اپنی محبت عطا فرماتا ہوں اور انہیں ان کی طلب سے زیادہ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عنایت کی تھی اور اس کو بنی اسرائیل کے لیے رہنما مقرر کیا تھا کہ میرے سوا کسی کو کارساز نہ ٹھہرانا۔ اے ان لوگوں کی اولاد جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا، بے شک نوح ہمارے شکر گزار بندے تھے، اور ہم نے کتاب میں بنی اسرائیل سے کہہ دیا تھا کہ تم زمین میں 2 دفعہ فساد مچاؤ گے اور بڑی سرکشی کرو گے۔ پھر جب پہلے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے اپنے سخت لڑائی لڑنے والے بندے تم پر مسلط کر دیے اور وہ شہروں کے اندر پھیل گئے اور وہ وعدہ پورا ہو کر رہا۔ پھر ہم نے دوسری بار تم کو ان پر غلبہ دیا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کی اور تم کو جماعت کثیر بنا دیا۔ اگر تم نیکوکاری کرو گے تو اپنی جانوں کے لیے کرو گے، اور اگر اعمال بد کرو گے تو ان کا وبال بھی تمہاری ہی جانوں پر ہوگا۔ پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے پھر اپنے بندے بھیجے تاکہ تمہارے چہروں کو بگاڑ دیں، اور جس طرح پہلی دفعہ مسجد بیت المقدس میں داخل ہو گئے تھے اسی طرح پھر اس میں داخل ہو جائیں، اور جس چیز پر غلبہ پائیں اسے تباہ کر دیں۔ امید ہے کہ تمہارا پروردگار تم پر رحم کرے گا، اور اگر تم پھر وہی حرکتیں کرو گے تو ہم بھی وہی پہلا سا سلوک کریں گے، اور ہم نے جہنم کو کافروں کے لیے قید خانہ بنا رکھا ہے۔ حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب بنی اسرائیل کثرت گناہوں کا ارتکاب کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ایک نبی ارمیہ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی کہ اپنی قوم میں کھڑے ہو کر میری یہ باتیں سنا دو۔ ان کے دل تو ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں، ان کی آنکھیں بھی ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں، ان کے کان بھی ہیں لیکن وہ سنتے نہیں۔ میں نے ان کے آباء و اجداد کی نیکی کی وجہ سے ان پر رحمت کی، لیکن انہوں نے میری فرما برداری نہیں کی۔ ان سے پوچھئے کہ میری نافرمانی کر کے انہیں کیا ملا؟ کیا کوئی شخص میری نافرمانی کر کے سعادت حاصل کر سکتا ہے، یا کوئی میری فرما برداری کر کے بد نصیب رہ سکتا ہے؟ جانور بھی اپنے گھروں کو یاد رکھتے ہیں اور پلٹ آتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے وہ اعمال ترک کر دیے ہیں جن کی وجہ سے میں نے ان کے بزرگوں کو عزت بخشی تھی، اور وہ دوسری طرح کے کاموں میں عزت تلاش کرتے ہیں۔ ان کے علماء نے حق کا انکار کیا، ان کے قرآن نے مجھے چھوڑ کر دوسروں کو پوجا، ان کے زاہدوں نے اپنے علم سے فائدہ نہ اٹھایا، ان کے حکمرانوں نے مجھ پر اور میرے رسولوں پر جھوٹ بولا، دلوں میں دھوکہ فریب خزانوں کی طرح جمع کر لیا، زبانوں کو جھوٹ کی عادت ڈال دی۔ میں اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں ان پر وہ لشکر چڑھا لاؤں گا جو ان کی زبانیں نہ سمجھیں گے، ان کے چہروں کو نہ پہچانیں گے، اور ان کی گریہ و زاری پر ترس نہ کھائیں گے۔ ان پر ایسا ظالم اور سنگ دل بادشاہ مسلط کر دوں گا جس کے لشکر بادلوں کی طرح، جن کے جھنڈے اڑتے عقابوں کی طرح، اور ان کے شاہ سواروں کے حملے شہبازوں جیسے ہوں گے۔ وہ شہروں اور بستیوں کو ویران کر دیں گے۔ افسوس ہے ایلیا کے شہر پر اور اس کے باشندوں پر، میں انہیں قتل و غارت کا نشانہ بناؤں گا، ان پر غلامی مسلط کر دوں گا۔
खुशियों की गहमा गहमी की जगह चीखो पुकार ले लेगी। घोड़ों के हिनहिनाने की बजाय भेड़ियों के गुर्राने की आवाज़ें आएंगी। मैं उनके लिए आसमान लोहे का बना दूंगा और ज़मीन तांबे की। अगर बारिश बरसी तो नबातात नहीं उगाएगी, अगर कुछ उगा तो वो जानवरों पर मेरे रहम की वजह से उगेगा। काश्त के मौसम में बारिश बंद रहेगी, फसल काटने के मौसम में बारिश आ जाएगी। इसी दौरान में वो जो काश्त करेंगे मैं उस पर आफात नाजिल करूँगा। अगर उसमें से कुछ बचा तो उसमें बरकत नहीं होगी। अगर वो मुझसे दुआएं करेंगे तो मैं उनकी दुआएं कबूल नहीं करूँगा। अगर मांगेंगे तो मैं उन्हें नहीं दूंगा। अगर वो रोएंगे तो मैं उन पर रहम नहीं करूँगा। वो गिड़गिड़ाएंगे तो मैं उनसे अपना रुख फेर लूँगा। जब बनी इसराइल दीनी, इखलाकी और माशरती बिगाड़ में हद से बढ़ गए तो अल्लाह ताला ने अरमी अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई, मैं बनी इसराइल को तबाह करने वाला हूँ और उनके गुनाहों की वजह से इंतकाम लेने वाला हूँ। आप सखरा यानी बैतुल मुक़द्दस की चट्टान पर पहुँच जाएं, वहाँ आपको मेरा हुक्म पहुँचेगा। अरमी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अल्लाह, तो उन पर किस कौम को मुसल्लत करने वाला है? रब्बे ताला ने फरमाया, वो आग की पूजा करने वाले हैं, न मेरे अजाब से डरते हैं, न मुझसे सवाब की ख्वाहिश रखते हैं। अपनी कौम को बता दीजिए, अल्लाह ने अब तक तुम्हारे बुजुर्गों की नेकी की वजह से तुम्हें मोहलत दी है, लेकिन तुमने मेरे अहकामात फरामोश कर दिए। अब मैं तुम पर ऐसा जालिम हुक्मरान मुसल्लत करूँगा जो तुम पर बिल्कुल रहम नहीं करेगा, बल्कि तुम्हें तबाह करके रख देगा। जब अरमिया अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह का पैगाम पहुँचाया तो वो बोले, अरमिया, तो झूठ बोलता है और अल्लाह पर बहतान तराशी करता है। क्या अल्लाह अपनी मुक़द्दस सरज़मीन को और अपनी मस्जिदों को अपनी किताब से और इबादत करने वालों से खाली कर देगा? तब ज़मीन पर कौन होगा जो उसकी इबादत व इताअत करेगा? उन्होंने आपको पकड़ कर कैद कर दिया। यही वक्त था जब बख्त नसर ने उनके मुल्क पर हमला कर दिया और बनी इसराइल के बहुत से लोगों को कत्ल कर दिया। उसने बैतुल मुक़द्दस से बहुत सा माल गनीमत हासिल किया, बहुत से अफराद को कैद करके बाबुल ले गया। उसने बैतुल मुक़द्दस की इमारत गिरा दी और तौरात के नुस्खे जला दिए। उसने बनी इसराइल के जिन अफराद को ग़ुलाम बनाया उनमें से 7,000 हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के घराने से थे, 11,000 हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन के घराने से, 8,000 आशर बिन याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से, 14,000 ज़ुबूलून और नफ्ताली के ख़ानदान से, 14,000 दान की औलाद से, 8,000 अशकार बिन याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से, 2,000 शमून बिन याकूब अलैहिस्सलाम की आल से, 4,000 रोबिन और लावी के कबीले से और 12,000 बनी इसराइल के दूसरे घरानों से थे। वो उन सब को लेकर बाबुल पहुंच गया। हशाम का कहना है कि जब बख्त नसर बैतुल मुक़द्दस में आया, वहाँ का बादशाह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से था। उसने बख्त नसर से सुलह कर ली। बख्त नसर ने उससे ज़मानत के तौर पर कुछ अफराद लिए और लौट गया। जब वो तिब्रिया के मकाम पर पहुँचा तो उसे इत्तला मिली कि बनी इसराइल ने इस सुलह से नाराज़ होकर अपने बादशाह को कत्ल कर दिया है। उसने ज़मानत के तौर पर पकड़े हुए अफराद के सर कलम किए और दोबारा शहर पर हमला करके कब्ज़ा कर लिया। फिर वहाँ के बालिग मर्दों को कत्ल कर दिया और बच्चों और औरतों को ग़ुलाम बना लिया है। 201 रिवायत के मुताबिक बख्त नसर को मालूम हुआ कि जेल में अरमी अलैहिस्सलाम भी हैं। उसने आपको रिहा किया। आपने बताया कि मैंने उन्हें इससे डराया था, लेकिन उन्होंने मेरी बात ना मानी और मुझे कैद कर दिया। उसने कहा, कितनी बुरी कौम है जिसने अल्लाह के रसूल की नाफरमानी की। वो आपसे हुस्ने सलूक से पेश आया और बनी इसराइल के जो अफराद जिंदा बच गए थे उन्हें आपके साथ जाने की इजाज़त दे दी। बनी इसराइल ने कहा, हमने वाकई बुरा काम किया था, अब हम अल्लाह के आगे तौबा करते हैं। आप अल्लाह से दुआ करें कि हमारी तौबा कबूल हो। आपने दुआ की तो अल्लाह ने वही के ज़रिए से फरमाया, मैं उनकी तौबा कबूल नहीं करूँगा। अगर ये सच्चे दिल से तौबा कर रहे हैं तो इन्हें कहिए कि आपके साथ इस शहर में रिहाइश इख्तियार करें। आपने अल्लाह का हुक्म सुनाया तो वो कहने लगे, हम इस शहर में कैसे रह सकते हैं, ये तो खंडर बन चुका है। यहाँ के रहने वालों पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ था, चुनाचे उन्होंने वहाँ रहने से इनकार कर दिया। इब्ने कल्बी कहते हैं, उस वक्त बनी इसराइल दुनिया में बिखर गए। कुछ लोग हिजाज आ गए, कुछ यसरब में जा ठहरे, कुछ वादी क़रा में रहने लगे। एक छोटी सी जमात मिस्र चली गई। बख्त नसर ने वहाँ के बादशाह को ख़त लिखा कि मफरूर अफराद को उसके हवाले किया जाए। मिस्र के बादशाह ने इनकार किया। तब बख्त नसर ने लश्कर के साथ हमला कर दिया और उसे शिकस्त दी।
پھر بلاد مغرب پر حملہ آور ہو گیا اور آخر تک فتح کر لیا۔ پھر مغرب، مصر، بیت المقدس، فلسطین اور اردن کے بے شمار قیدیوں کے ساتھ واپس آیا۔ ان قیدیوں میں حضرت دانیال علیہ السلام بھی تھے۔ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ دانیال اکبر نہیں بلکہ دانیال اصغر ہیں، جو حزقیل علیہ السلام کے فرزند تھے۔ وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ نے یہی فرمایا ہے، واللہ عالم۔ اور دوستو آئیے اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت دانیال علیہ السلام کا۔ ابن ابی الدنیا رحمۃ اللہ علیہ نے عبداللہ بن ابی اصیل کی روایت سے بیان کیا ہے کہ بخت نصر نے 2 شیر پکڑ کر ایک کنویں میں ڈال دیے، پھر دانیال علیہ السلام کو لا کر اسی کنویں میں ڈال دیا۔ شیروں نے آپ کو کچھ نہ کہا۔ کچھ مدت بعد آپ کو بھوک پیاس محسوس ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے شام میں حضرت ارمیا علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی کہ دانیال علیہ السلام کے لیے کھانے پینے کا سامان تیار کریں۔ انہوں نے عرض کی، یا اللہ، میں یہاں ارض مقدس فلسطین میں ہوں اور دانیال علیہ السلام عراق کے شہر بابل میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ آپ ہمارے حکم کے مطابق کھانے پینے کا سامان تیار کریں، ہم آپ کو وہاں پہنچانے کا بندوبست کر دیں گے۔ انہوں نے تیاری کی تو اللہ نے کسی کو بھیج دیا جو انہیں اور ان کے تیار کیے ہوئے سامان کو بابل لے گیا، حتیٰ کہ آپ کنویں کے کنارے پر جا کھڑے ہوئے۔ دانیال علیہ السلام نے فرمایا، آپ کون ہیں؟ انہوں نے کہا، میں ارمیا ہوں۔ فرمایا، آپ کس لیے تشریف لائے؟ انہوں نے فرمایا، مجھے آپ کے رب نے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ انہوں نے فرمایا، میرے رب نے میرا نام لیا ہے؟ فرمایا، ہاں۔ دانیال علیہ السلام نے فرمایا، شکر ہے اللہ کا جو اپنا ذکر کرنے والے کو فراموش نہیں کرتا، شکر ہے اللہ کا جو اپنی ذات سے امید رکھنے والے کی آس نہیں توڑتا، شکر ہے اللہ کا کہ جو شخص اس پر توکل کرے وہ اسے کسی اور کا محتاج نہیں کرتا، شکر ہے اللہ کا جو صبر کا بدلہ نجات کی صورت میں دیتا ہے، شکر ہے اللہ کا جو ہمیں پریشانی آنے پر ہماری مصیبت دور کرتا ہے، شکر ہے اللہ کا جو ہمیں اس وقت بچا لیتا ہے جب ہمیں اپنے اعمال پر بدگمانی ہونے لگتی ہے کہ ممکن ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں مزید مصائب میں مبتلا ہونا پڑے، شکر ہے اللہ کا جو اس وقت ہماری امید کا مرکز بن جاتا ہے جب ہماری کوئی تدبیر کارگر نہیں رہتی۔ حضرت ابو العالیہ رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، جب ہم نے تستر کا شہر فتح کیا تو ہمیں ہرمزان کے خزانے میں ایک پلنگ ملا، اس پر ایک میت تھی، اس کے سرہانے کی طرف ایک تحریر پڑی تھی۔ ہم نے وہ تحریر اٹھائی اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں لے گئے۔ آپ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، انہوں نے اس کا عربی ترجمہ لکھ دیا۔ سب سے پہلے میں نے وہ عربی تحریر پڑھی، وہ مجھے اب بھی اس طرح یاد ہے جس طرح قرآن یاد ہے۔ خالد بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے ابو العالیہ رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کی، اس میں کیا لکھا ہوا تھا؟ انہوں نے فرمایا، تم مسلمانوں کے اخلاق، تمہارے معاملات، تمہارے بات چیت کے ڈھنگ اور مستقبل میں پیش آنے والے واقعات۔ میں نے کہا، پھر تم نے اس میت کا کیا کیا؟ فرمایا، ہم نے دن کے وقت مختلف مقامات پر 13 قبریں کھودیں، رات کو کسی ایک قبر میں دفن کر کے سب کو برابر کر دیا تاکہ ان لوگوں کو معلوم نہ ہو اور وہ قبر کو کھود کر ان کی میت نہ نکالیں۔ میں نے کہا، وہ اس میت سے کیا امید رکھتے تھے؟ فرمایا، جب بارش نہیں ہوتی تھی تو وہ آپ کی چارپائی کھلے میدان میں رکھ دیتے تھے، تب بارش ہو جاتی تھی۔ میں نے کہا، آپ کے خیال میں یہ کون صاحب تھے؟ فرمایا، ان صاحب کا نام دانیال تھا۔ میں نے کہا، انہیں فوت ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا تھا؟ فرمایا، 300 سال۔ میں نے کہا، ان کے جسم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی؟ فرمایا، نہیں، بس گدی کے چند بال جھڑ گئے تھے۔ نبیوں کے جسم مٹی میں بوسیدہ نہیں ہوتے، نہ انہیں درندے کھاتے ہیں۔ اس روایت کی سند ابو العالیہ تک صحیح ہے، لیکن اگر وہ صاحب واقعی 300 سال پہلے فوت ہوئے تھے تب وہ نبی نہیں ہو سکتے، کوئی اور نیک آدمی ہوں گے، کیونکہ بخاری شریف کی صحیح حدیث میں صراحت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان کوئی نبی مبعوث نہیں ہوا۔ ان دونوں انبیاء کرام علیہ السلام کے درمیانی مدت 600 سال ہے۔ اگر وہ میت واقعی دانیال علیہ السلام کی تھی تو ان کی وفات 300 سال پہلے نہیں بلکہ 800 سال پہلے ہوئی ہوگی، ورنہ وہ کوئی ولی ہوگا۔ ویسے اس کا دانیال علیہ السلام کی میت ہونا ہی قرین قیاس معلوم ہوتا ہے، کیونکہ دانیال علیہ السلام کو اہل فارس کے بادشاہ نے گرفتار کر لیا تھا، انہوں نے اس کے پاس ہی قید کے ایام گزارے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی الزناد رحمۃ اللہ علیہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ابو بردہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ ایک انگوٹھی دیکھی جس پر 2 شیروں کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔
ان کے درمیان ایک آدمی تھا، شیر اسے چاٹ رہے تھے۔ ابو بردہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ اس شخص کی انگوٹھی ہے جس کے بارے میں اس شہر کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ دانیال علیہ السلام ہیں۔ جس دن انہیں دفن کیا گیا، یہ انگوٹھی حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے لے لی تھی۔ پھر شہر کے علماء سے اس پر کندہ تصویر کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے کہا، حضرت دانیال علیہ السلام جس بادشاہ کے ملک میں تھے، اسے نجومیوں نے بتایا تھا کہ ایک لڑکا پیدا ہونے والا ہے جس کی وجہ سے تیری حکومت ختم ہو جائے گی۔ بادشاہ نے قسم کھائی کہ آج رات پیدا ہونے والے ہر لڑکے کو قتل کر دیا جائے گا۔ البتہ انہوں نے دانیال علیہ السلام کو شیر کے کچھار میں پھینک دیا۔ آپ کی والدہ نے جا کر دیکھا تو شیر اور شیرنی آپ کو پیار سے چاٹ رہے تھے اور آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا۔ شہر کے علماء نے بتایا کہ دانیال علیہ السلام نے اپنی انگوٹھی میں اپنی اور شیروں کی تصویر بنوائی تھی تاکہ آپ کو اللہ کا یہ احسان ہمیشہ یاد رہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا اس شخص کی مانند کہ جس کا گزر اس بستی پر ہوا جو چھت کے بل اوندھی پڑی ہوئی تھی۔ اس نے کہا کہ اللہ اس کے باشندوں کو مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا؟ تو اللہ نے اس کی روح قبض کر لی اور 100 سال تک اس کو مردہ رکھا، پھر اس کو زندہ کر کے اٹھایا اور پوچھا، تم کتنا عرصہ مرے رہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ 1 دن یا اس سے بھی کم۔ اللہ نے فرمایا، نہیں بلکہ 100 برس مرے رہے ہو، اور اپنے کھانے پینے کی چیزوں کو دیکھو کہ اتنی مدت میں بالکل سڑی بھسی نہیں، اور اپنے گدھے کو بھی دیکھو جو مرا پڑا ہے۔ غرض ان باتوں سے یہ ہے کہ ہم تم کو لوگوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانیاں بنائیں، اور ہاں گدھے کی ہڈیوں کو دیکھو ہم ان کو کیسے جوڑتے ہیں اور ان پر کس طرح گوشت پوست چڑھاتے ہیں۔ جب یہ واقعات اس کے مشاہدے میں آئے تو بول اٹھا کہ میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ حشام بن کلبی کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ارمیہ علیہ السلام کو وحی فرمائی کہ میں بیت المقدس کو آباد کرنے والا ہوں، آپ وہاں جا کر رہیں۔ آپ وہاں تشریف لے گئے تو وہ ویران کھنڈر تھا۔ آپ نے دل میں کہا، سبحان اللہ، اللہ نے مجھے اس شہر میں رہنے کا حکم دیا ہے اور فرمایا ہے کہ یہ آباد ہوگا، لیکن اسے اللہ تعالیٰ کب آباد فرمائے گا اور کب اس مردہ شہر کو نئی زندگی عطا فرمائے گا؟ پھر آپ وہاں لیٹ کر سو گئے۔ آپ کے ساتھ آپ کا گدھا تھا اور ٹوکری میں کھانا رکھا ہوا تھا۔ آپ 70 سال سوئے رہے، حتیٰ کہ بخت نصر مر گیا اور اس کے اوپر حکمران لہرا سے بھی مر گیا۔ اس نے 120 سال حکومت کی تھی۔ اس کے بعد اس کا بیٹا بشتاسب بادشاہ ہوا۔ بخت نصر اس کے دور حکومت میں مرا۔ اسے شام کے ملک کے بارے میں اطلاعات ملی کہ وہ ویران ہو چکا ہے اور فلسطین کے علاقے میں درندے بکثرت ہیں اور کوئی انسان باقی نہیں۔ اس نے بابل میں بنی اسرائیل سے کہہ دیا کہ جو شخص شام جانا چاہتا ہے چلا جائے۔ اس نے بنی اسرائیل ہی کے ایک شخص کو ان کا سردار مقرر کر دیا اور اسے بیت المقدس تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ وہ سب وہاں جا کر آباد ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ارمیہ علیہ السلام کی آنکھیں کھولیں اور آپ نے شہر کو آباد ہوتے دیکھ لیا۔ آپ کی یہ نیند 100 سال طویل تھی۔ جب آپ جاگے تو آپ کو یوں محسوس ہوا کہ آپ دن کا کچھ حصہ سوئی رہے۔ سونے سے پہلے آپ نے شہر کو ویران دیکھا تھا، جاگے تو آباد نظر آیا۔ تب انہوں نے فرمایا، میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ بنی اسرائیل وہاں آرام و سکون سے رہتے رہے، حتیٰ کہ طوائف الملوکی کے دور میں ان پر رومی غالب آ گئے۔ پھر عیسائیوں کے غلبے کے بعد یہودیوں کی کوئی حکومت اور سلطنت نہ رہی۔ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لاراسب بہت انصاف پسند بادشاہ تھا۔ سب حکمران اور فوجی افسر اس کی بات مانتے تھے۔ شہر آباد کرنے اور نہریں بنانے میں بہت دانائی سے کام لیتا تھا۔ 100 سال سے زیادہ مدت کے بعد وہ ملک کا انتظام کرنے کے قابل نہ رہا تو اپنے بیٹے بشتاسب کے حق میں دستبردار ہو گیا۔ اس کے دور حکومت میں مجوسی مذہب شروع ہوا۔ وہ اس طرح کے ایک آدمی ارمیہ علیہ السلام کے ساتھ کچھ عرصہ رہا۔ اس کا نام زرتشت تھا۔ کسی وجہ سے ارمیہ علیہ السلام اس سے ناراض ہو گئے اور اسے بد دعا دی۔ زرتشت کو برس کی بیماری لگ گئی اور وہ آذربائیجان کے علاقے میں چلا گیا۔ وہاں وہ بشتاسب کا درباری بن گیا اور اسے خود ساختہ مجوسی مذہب کی طرف بلایا۔ بادشاہ نے خود بھی یہ مذہب قبول کر لیا اور عوام کو بھی اسے قبول کرنے پر مجبور کیا اور بہت سے لوگوں کو قتل کیا۔ بشتاسب کے بعد اس کا بیٹا بہمن بادشاہ ہوا۔ وہ ایران کا مشہور بادشاہ اور بہادر آدمی تھا۔ الغرض ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے
کہ इस शहर के पास से गुजरने वाले हज़रत अरमी अलैहिस्सलाम थे। मुतअद्दिद उलमा ने यही कौल इख्तियार किया है और दोस्तों तफसील से भी यही बात सही मालूम होती है। तहम मुतअद्दिद सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमईन ताबईन अलैहिस्सलाम का कौल है कि ये वाक़या उज़ैर अलैहिस्सलाम को पेश आया था। उलमा के यहाँ ये कौल ज़्यादा मशहूर है, वल्लाहु आलम। और आइए दोस्तों आखिर में अब आपको हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या बताते हैं। हाफिज़ इब्न असाकिर रहमहुल्लाह ने फरमाया, आपका नाम उज़ैर बिन जरवाह है और आपका नसबनामा इस तरह बयान किया है, उज़ैर बिन सुरैक बिन अरना बिन अयूब बिन दरजना बिन अदी बिन तकी बिन असबू बिन फनहास बिन अज़ार बिन हारून बिन इमरान। एक रिवायत के मुताबिक आपके वालिद का नाम सरूखा था। आपकी कब्र मुबारक दमिश्क में है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है कि जिस शख्स को अल्लाह ताला ने 100 साल के बाद दोबारा जिंदा किया था वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम थे। हज़रत वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक दाना और मुत्तकी आदमी थे। एक दिन अपने खेतों में उनकी देखभाल के लिए तशरीफ़ ले गए। वापसी पर एक खंडर के पास से गुजर रहे थे कि दोपहर की शदीद गर्मी से बचने के लिए खंडर में चले गए। आप अपने गधे से नीचे उतर आए। आपके पास एक टोकरी में इंजीर और एक टोकरी में अंगूर थे। आपने एक वीरान इमारत के साए में बैठकर अपना प्याला लिया। प्याले में अंगूरों को निचोड़कर रस निकाल लिया। फिर आपके पास जो खुश्क रोटी थी वो लेकर रस में डाल दी ताकि वो नरम हो जाए तो खा लें। फिर आप दीवार से पांव लगाकर चित लेट गए। आपकी नज़र छत पर पड़ी। देखा कि छत तो कायम है लेकिन उसके नीचे ज़िंदगी गुजारने वालों की सिर्फ बोसीदा हड्डियाँ मौजूद हैं। तब फरमाया, उसकी मौत के बाद अल्लाह ताला उसे किस तरह जिंदा करेगा। ये शक के तौर पर नहीं बल्कि ताज्जुब के तौर पर फरमाया। अल्लाह ताला ने मौत का फरिश्ता भेजा। उसने आपकी रूह कब्ज़ कर ली और आप अलैहिस्सलाम 100 साल तक फौत शुदा हाल में रहे। इस 1 सदी की मुद्दत में बनी इसराइल को तरह तरह के वाक़यात पेश आए। जब 100 साल गुजर गए तो अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की तरफ एक फ़रिश्ता भेजा। उसने आपका दिल पैदा किया ताकि आप समझ सकें और आंखें पैदा की ताकि सब कुछ देख कर समझें कि अल्लाह ताला मुर्दों को किस तरह ज़िंदा करेगा। फिर आपके देखते देखते आपका जिस्म मुबारक मुकम्मल हो गया। हड्डियों पर गोश्त, पोस्त और बाल बन गए। फिर जिस्म में रूह डाली गई और आप ये सब कुछ देख और समझ रहे थे। जब आप उठकर बैठ गए तो फरिश्ते ने आपसे कहा, आप कितना अरसा यहाँ रहे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 1 दिन ठहरा हूँ या इससे भी कम, क्योंकि दोपहर से पहले यहाँ रुके थे और जब उठे तो शाम का वक्त था, अभी सूरज गुरूब नहीं हुआ था। फरिश्ते ने कहा, आप यहाँ 100 साल रहे हैं। अपने खाने पीने को देखिए, यानी वो खुश्क रोटी और अंगूर का रस। देखा तो वो दोनों चीज़ें उसी तरह थीं। रस ख़राब नहीं हुआ था और रोटी अभी तक खुश्क थी, नरम नहीं हुई। इसीलिए फरमाया बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ, यानी उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। इंजीर और अंगूर भी ताज़ा हालत में थे। आपके दिल में ख्याल आया, ये कैसे हो सकता है। तो फरिश्ते ने कहा, अपने गधे की तरफ देखिए। देखा तो उसकी सिर्फ बोसीदा हड्डियाँ पड़ी थीं। फरिश्ते ने हड्डियों को आवाज़ दी तो वो हर तरफ से उठ कर आ गईं। फरिश्ते ने उन्हें उज़ैर अलैहिस्सलाम के सामने अपने अपने मकाम पर जोड़ा। फिर उन पर रगें और पट्टे लगाए। फिर उन पर गोश्त आ गया। फिर जिल्द और बाल पैदा हो गए। फिर फरिश्ते ने फूंक मारी तो गधा आसमान की तरफ सर और कान उठाकर बोलने लगा। वो समझा कि क़यामत आ गई है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, और अपने गधे को भी देख, हम तुझे लोगों के लिए एक निशानी बनाते हैं और तू देख हम हड्डियों को किस तरह जोड़ते हैं, फिर उन पर गोश्त चढ़ाते हैं। यानी गधे की हड्डियों को देख किस तरह एक दूसरी के साथ जुड़ती चली जा रही हैं। जब पूरा ढांचा बन गया तो फरमाया, अब देख हम इस पर किस तरह गोश्त चढ़ाते हैं। जब ये सब जाहिर हो चुका तो आप कहने लगे, मैं जानता हूँ कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। आप गधे पर सवार होकर अपने मोहल्ले में आए तो लोगों ने आपको ना पहचाना और आपको भी कोई शनासा चेहरा नज़र ना आया। आपको अपने घर का भी पता नहीं चल रहा था। चलते हुए किसी और तरफ निकल गए। आखिर अपने घर पहुँचे तो देखा वहाँ एक अंधी अपाहज बुढ़िया बैठी हुई है जिसकी उम्र 120 साल हो चुकी थी। वो आपकी लौंडी थी। जब आप घर से निकले तो वो 20 साल की थी। आपने उसको पहचान लिया। आपने उससे कहा, अल्लाह की बंदी, क्या उज़ैर का यही घर है? उसने कहा, हाँ यही उज़ैर का घर है। ये कहकर वो रो पड़ी। फिर बोली, मुद्दतों से किसी ने उज़ैर अलैहिस्सलाम का नाम भी नहीं लिया।
लोग उन्हें भूल गए। आपने फरमाया, मैं ही उज़ैर हूँ। अल्लाह ने मुझे 100 साल मुर्दा हालत में रखने के बाद दोबारा ज़िंदगी दे दी। उसने कहा, सुभान अल्लाह, उज़ैर अलैहिस्सलाम तो 100 साल से लापता हैं, हमें उनका कोई सुराग नहीं मिला। आपने फरमाया, मैं ही उज़ैर हूँ। वो बोली, उज़ैर तो मुस्तजाबुद्दावात थे, उनकी दुआ से बीमारों को शिफा हो जाती थी, लिहाजा आप दुआ फरमाएं कि अल्लाह मुझे आंखें दे दे ताकि आपकी ज़ियारत कर सकूं। अगर आप वाकई उज़ैर अलैहिस्सलाम हैं तो मैं आपको पहचान लूँगी। आपने दुआ करके उसकी आंखों पर हाथ फेरा तो उसकी आंखें रोशन हो गईं। आपने उसका हाथ पकड़कर फरमाया, अल्लाह के हुक्म से उठकर खड़ी हो। अल्लाह ने उसकी टांगें दुरुस्त कर दी। वो तंदुरुस्त होकर उठ खड़ी हुई। उसने आपके चेहरे मुबारक पर नज़र डाली और बोली, मैं गवाही देती हूँ कि आप उज़ैर अलैहिस्सलाम ही हैं। वो बनी इसराइल के चौपाल और उनकी मजलिस में गई। मजलिस में उज़ैर अलैहिस्सलाम का एक बेटा भी मौजूद था जो 118 साल का बूढ़ा था। आपके पोते जो मजलिस में मौजूद थे वो भी सब बूढ़े थे। उसने उन्हें पुकार कर कहा, ये देखो, उज़ैर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए हैं। उन्हें यकीन न आया। उसने कहा, मैं तुम्हारी फ़लाँ लौंडी हूँ। उज़ैर अलैहिस्सलाम की दुआ से मुझे बसारत मिल गई और मैं चलने फिरने के काबिल हो गई हूँ। वो फरमाते हैं कि अल्लाह ने उनको 100 साल के बाद जिंदा कर दिया है। लोग उठकर आपके पास आए और देखने लगे। आपके बेटे ने कहा, अब्बा जान के कंधों के दरमियान एक तिल था। आपने कंधों से कपड़ा हटाया तो वो अलामत मौजूद थी। लोगों ने कहा, हमारी कौम में उज़ैर अलैहिस्सलाम के सिवा किसी को तौरात जुबानी याद नहीं। तहरीरी नुस्खा बख्त नसर ने नजर आतिश कर दिया। अब किसी किसी आदमी को तौरात के थोड़े थोड़े अज्जा याद हैं। आप हमें दोबारा तौरात लिख दें। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के वालिद ने बख्त नसर के ज़माने में तौरात एक महफूज मकाम पर छुपा दी थी, जिसका इल्म उज़ैर अलैहिस्सलाम के सिवा किसी को न था। आप लोगों को वहाँ ले गए और वो नुस्खा निकलवाया। उसके वर्क बोसीदा हो गए थे और अल्फाज मिट गए थे। आप अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे बैठ गए। बनी इसराइल आपके इर्द गिर्द जमा थे। आसमान से 2 शहाब आए और आपके पेट में दाखिल हो गए। फ़ौरन आपको पूरी तौरात याद आ गई और आपने नए सिरे से लिखकर बनी इसराइल को दी। इसीलिए बनी इसराइल ने आपको अल्लाह का बेटा करार दिया। ये वाक़या इराक़ के इलाके में दीर हज़कील के मकाम पर पेश आया। आपकी वफ़ात सायराबाद में हुई। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के फरमान और ताकि हम तुझे लोगों के लिए निशानी बनाए में लोगों से मुराद है बनी इसराइल, क्योंकि जब आप अपने बेटों के साथ बैठे होते थे आप तो जवान होते थे और आपके बेटे बूढ़े। इसकी वजह यह है कि आप जब फौत हो गए थे तो आपकी उम्र 40 साल थी। फिर जब आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दोबारा ज़िंदा किया तो आपकी हालत वही जवानी वाली थी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि आप बख्त नसर के ज़माने के बाद ज़िंदा हुए। दोस्तों, यहाँ आपको बताते चलें कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का ज़माने नबूवत क्या था। मशहूर कौल के मुताबिक हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नबी थे और आपका ज़माना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम और ज़िक्रिया और याह्या अलैहिस्सलाम के दरमियान का है। बनी इसराइल में किसी को तौरात याद नहीं थी। तब अल्लाह ताला ने आपको इल्हाम के ज़रिए से तौरात सिखा दी और आपने हरफ बहरफ लिखवा दी। इब्न असाकिर रहमतुल्लाह अलैह ने इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत नकल की है कि आपने हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा क्यों करार दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपका तौरात ज़ुबानी लिखने का वाक़या बयान किया और फरमाया, बनी इसराइल कहते थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो हमारे पास बग़ैर लिखे तौरात ना ला सका। उज़ैर अलैहिस्सलाम बग़ैर तहरीर के तौरात ले आए, इसलिए बाज़ लोगों ने उन्हें अल्लाह का बेटा कह दिया। इसीलिए बाज़ उलमा ने फरमाया कि तौरात का तवातर उज़ैर अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुनक़ता हो गया। हज़रत हसन रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और बख्त नसर एक ही दौर में थे। सही बुखारी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के साथ सबसे करीबी ताल्लुक़ मेरा है। अनबिया कराम एक बाप की औलाद हैं। मेरे और ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान कोई नबी नहीं। हज़रत वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का ज़माना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक नबी किसी दरख्त के नीचे ठहरे, उन्हें एक चूंटी ने काट लिया। आपने उन चूंटियों को निकलवा कर आग से जलवा दिया। अल्लाह ताला ने वही फरमाई, क्यों ना एक ही चूंटी को सज़ा दी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
کہ یہ واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کا ہے، واللہ عالم۔ دوستو یہاں آپ کو ایک بڑا دلچسپ واقعہ بتاتے ہیں جس کا تعلق حضرت عزیر علیہ السلام سے ہے۔ ایک عیسائی بادشاہ کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایسا حیران کن سوال جسے سن کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ ایک دفعہ ایک عیسائی بادشاہ نے چند سوالات لکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجے۔ ان کے جوابات آسمانی کتابوں کی روح سے دینے کا مطالبہ کیا۔ اس میں سے پہلا سوال یہ تھا، ایک ماں کے شکم سے 2 بچے ایک دن ایک ہی وقت پیدا ہوئے، پھر دونوں کا انتقال بھی ایک ہی دن ہوا۔ ایک بھائی کی عمر 100 سال بڑی اور دوسرے کی عمر 100 سال کم تھی، یہ کون تھے اور ایسا کس طرح ہوا؟ جواب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھ کر بھجوایا کہ جو دونوں بھائی ایک دن ہی ایک ہی وقت میں پیدا ہوئے اور دونوں کی وفات بھی ایک ہی دن ہوئی اور ان کی عمر میں 100 سال کا فرق تھا، یہ دونوں حضرت عزیر علیہ السلام اور ان کے بھائی تھے۔ یہ دونوں بھائی ایک دن ایک ہی وقت ماں کے بطن سے پیدا ہوئے اور ان دونوں کی وفات بھی ایک ہی دن ہوئی، لیکن بیچ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اپنی قدرت کاملہ دکھانے کے لیے پورے 100 سال مارے رکھا۔ 100 سال موت کے بعد اللہ تعالیٰ نے زندگی بخشی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 259 میں اس طرح بیان کیا ہے، کیا اس شخص کے حال پر غور نہیں کیا جو ایک بستی کے قریب سے گزرا اور وہ بستی اپنی چھتوں پر گری پڑی تھی؟ وہ کہنے لگا اس بستی کی موت کے بعد دوبارہ اللہ اسے کیسے زندگی دے گا، آباد کرے گا؟ اس پر اللہ تعالیٰ نے اسے 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا، پھر اسے زندہ کر کے اس سے پوچھا، بھلا کتنی مدت تم یہاں پڑے رہے ہو؟ وہ بولا کہ یہی بس ایک دن یا اس کا کچھ حصہ ٹھہرا ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بات یوں نہیں بلکہ تم یہاں 100 سال پڑے رہے۔ اچھا اب اپنے کھانے اور پینے کی چیزوں کی طرف دیکھو، یہ ابھی تک باسی نہیں ہوئی، اور اپنے گدھے کی طرف بھی دیکھو، اس کا پنجر تک بوسیدہ ہو چکا ہے، اور یہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ تجھے لوگوں کے لیے ایک معجزہ بنا دیں کہ جو شخص 100 برس پیشتر مر چکا تھا وہ دوبارہ زندہ ہو کر آ گیا۔ اور اب گدھے کی ہڈیوں کی طرف دیکھو کہ ہم کیسے انہیں جوڑتے، اٹھاتے اور اس پر گوشت چڑھا دیتے ہیں۔ جب یہ سب باتیں واضح ہو گئیں تو وہ کہنے لگا، اب مجھے خوب معلوم ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ پاک نے 100 سال تک گہری نیند میں رکھا، لیکن جب وہ اپنے گھر واپس گئے تو ایک بزرگ عورت ایک کونے میں بیٹھی ہوئی تھی اور گھر کی حالت بالکل بدل چکی تھی۔ اس بوڑھی عورت کی عمر 120 سال تھی، اور جب حضرت عزیر علیہ السلام گھر سے نکلے تھے تو یہ بزرگ عورت 20 سال کی ہوگی اور گھر کی ملازمہ تھی۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے اس عورت کو پکارا اور دریافت کیا کہ یہ عزیر کا ہی گھر ہے؟ تو اس بوڑھی عورت نے کہا کہ ہاں، پر ایک عرصہ ہو گیا کہ عزیر کا کسی نے نام نہیں لیا اور لوگ تو اسے بھول چکے ہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے کہا، میں عزیر ہوں، اللہ تعالیٰ نے 100 سال تک مجھ پر موت طاری رکھی اور پھر مجھے دوبارہ زندگی عطا کی۔ تو وہ بوڑھی عورت بولی، سبحان اللہ، عزیر کو تو گئے ہوئے 100 سال ہو چکے ہیں۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ اگر تم عزیر ہو تو میرے لیے دعا کرو، کیونکہ عزیر علیہ السلام کی دعا قبول ہوتی تھی اور بیماروں کو شفا مل جاتی تھی۔ دعا کرو کہ میری بینائی واپس آ جائے تاکہ میں تمہیں دیکھ کر پہچان سکوں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اور اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا، جس کے بعد بوڑھی عورت کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ اس عورت نے جب دیکھا تو پکار اٹھی، واقعی آپ عزیر علیہ السلام ہیں۔ دوستو بنی اسرائیل کی طرف اللہ تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کو مبعوث فرمایا، لیکن افسوس کہ ان کی عقلوں پر پردہ پڑا تھا، وہ سرکشی میں مبتلا تھے۔ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے انبیاء کی باتوں کا انکار کرتے تھے۔ کبھی کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئیں گے، ہمیں یہ معجزہ دکھا دو، ہمیں ایسے کر کے دکھا دو، اور جب انبیاء علیہ السلام معجزات دکھاتے، اللہ کے پیغام کو پہنچاتے تو وہ اس کا انکار کرتے، ان پر بپتیاں کستے، ان کا مذاق اڑاتے، انہیں اذیتیں دیتے، انہیں تکالیف پہنچاتے، کبھی انہیں شہید بھی کرتے اور ایسی دردناک سزائیں دیتے کہ سن کر روح بھی کانپ جائے۔ جی ہاں دوستو، بنی اسرائیل نے بہت سارے انبیاء علیہ السلام کو آروں کے ساتھ ذبح کر دیا، درمیان میں سے چیر کر 2 ٹکڑے کر دیے، زندہ آگ میں جلایا، مختلف قسم کی سزائیں دی، شہید کر دیے گئے۔ اللہ کا پیغام پہنچاتے، انہیں اللہ کی وعید بھی سناتے، اللہ کے عذاب سے ڈراتے، وہ الٹا پھر مذاق اڑاتے کہ اگر ایسا ہے تو ہم پر عذاب لے آؤ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھانے اور سکھانے کے لیے ان پر عذابات بھی نازل کیے، لیکن وہ ایسے کمبخت لوگ تھے کہ اللہ کے عذاب کو دیکھ کر بھی ہنستے تھے، مذاق اڑاتے تھے۔ جب ان پر عذاب نازل ہو جاتا، پھر اگلی قوم کو جب
اللہ کا پیغام پہنچایا جاتا تو وہ اس سے کوئی عبرت حاصل نہیں کرتی تھی اور پھر سے سرکشی میں مبتلا ہو جاتی اور اللہ کے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلانے لگتی، اللہ کے پیغام کو جھٹلانے لگتی۔ اسی سرکشی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پر مختلف قوموں کو تباہ و برباد بھی کیا، عذابات بھی نازل کیے، لیکن وہ سبق نہ سیکھے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين